बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के हालात व वाक़यात जो कि बहुत ही दिलचस्प और ख़ूबसूरत हैं, हैरत अंगेज़ हैं, उनके बारे में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के बाद 6-7 दिन तक तो सईदा आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने खुद ही दूध पिलाया। उसके बाद अबू लहब की कनीज़ सुवैबा ने चंद दिन तक ये खिदमत सर अंजाम दी। अगरचे सुवैबा को रदात की सआदत सिर्फ चंद रोज़ हासिल हुई, मगर एक और वाक़या ने इस औरत को शोहरत दवाम बख्श दी। हुआ यूँ कि जब जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई तो सुवैबा अपने आका अबू लहब के पास दौड़ी हुई गई और उससे खुशखबरी सुनाई कि आपके भाई अब्दुल्ला का बेटा हुआ है। अबू लहब को अपने मरहूम भाई की निशानी पैदा होने पर इतनी मुसर्रत हासिल हुई कि उसने अंगुश्ते शहादत से इशारा करते हुए सुवैबा से कहा, इज़हाबी फांति हुर्रा, जा, इस खुशी में तुझे आज़ाद किया। बात आई गई हो गई। 40 साल बाद जब जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनसबे नबुव्वत से सरफराज हुए और आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का ऐलान करके बज़्म कुफ्र व शिर्क को दरहम बरहम कर दिया, तो वही चच्चा जिसने आपकी विलादत की खुशी में सुवैबा को आज़ादी का इनाम बख्शा था, आपका कट्टर मुखालिफ बन गया। उसकी बीवी उम्मे जमील शोहर से भी 2 हाथ आगे थी। दोनों ने आपके खिलाफ महाज बना लिया और आपकी दिल आज़ारी और इज़हार सानी में कोई कसर उठा न रखा। अल्लाह ताला इस कदर गज़बनाक हुआ कि उन दोनों के इबरतनाक अंजाम पर मुश्तमिल एक मुस्तकिल सूरा नाज़िल फरमाई, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। दोस्तों, जब अबू लहब मर गया तो तकरीबन 1 साल के बाद हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसको ख्वाब में देखा और पूछा, मा हालू का, तेरा हाल क्या है? अबू लहब ने जवाब दिया, बहुत बुरा हाल है, जहन्नम में जल रहा हूँ। मरने के बाद राहत का कोई लम्हा मुझे मुयस्सर नहीं आया। अलबत्ता इतनी बात जरूर है कि मैंने अपने भतीजे की विलादत पर जो खुशी का इजहार करते हुए सुवैबा को आज़ाद कर दिया था, उसका मुझे ये इनाम मिला है कि सोमवार के दिन मेरी उंगली और अंगूठे के दरमियान से पानी निकलता रहता है और मैं उसे चूसता रहता हूँ। दोस्तों, ये एक आम मुशाहदा की बात है कि शहरी ज़ुबान में कई ज़ुबानों के अल्फाज और लहजे मखलूत हो जाते हैं, क्योंकि शहरों में मुख्तलिफ इलाकों के लोग ज़रूरियात ज़िंदगी की खरीदो फरोख्त के लिए आते रहते हैं। उनसे मेल मिलाप और बातचीत की वजह से शहरियों की ज़ुबान उनके लबो लहजा से मुतासर हो जाती है और उसमें वो चाशनी बाकी नहीं रहती जो खाली ज़ुबान में पाई जाती है। अरबों को चूँकि अपनी फसाहत और बलागत पर बहुत नाज था, इसलिए वो ज़ुबान के तहफ़्फ़ुज़ का इंतहाई ख्याल रखते थे और बैरूनी अमेज़श से बचाने के लिए नहायत एहतमाम करते थे। इस सिलसिले में वो सबसे पहला कदम ये उठाते थे कि बच्चे को परवरिश के लिए शहर से बाहर भेज देते थे, ताकि उसकी ज़ुबान इधर उधर के अल्फाज और लहजों के इख्तिलात से महफूज रहे। ख़ुसूसन मक्का मुकर्रमा में तो इसकी ज़रूरत और ज़्यादा थी, क्योंकि ये बाबर का शहर मज्जा खलाइक था। एक कारवां जाता था तो 2 आते थे। ये लोग मुख्तलिफ इलाकों के होते थे और अपनी अपनी बोलियां और लहजे रखते थे। ज़ाहिर है कि ऐसे माहौल में परवान चढ़ने वाले बच्चे की ज़ुबान खारजी असरात से मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकती थी। इसलिए मक्का मुकर्रमा के साहब हैसियत शुराफा अपने बच्चों को देहात में रिहाइश पजीर ज़ुबान आवर कबीलों में भेज दिया करते थे, ताकि इब्तदा से ही फसी अरबी उनकी ज़ुबान पर चढ़ जाए और उसका मिठास भरा लहजा उनकी गुफ्तगू में रच बस जाए। दोस्तों, इसी दस्तूर के मुताबिक जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने भी अपने पोते की रदात के लिए किसी देहाती औरत की तलाश शुरू कर दी। चूँकि दूध पिलाने वालियों को बच्चों के वालिदैन काफ़ी कुछ देते थे, इसलिए बच्चे हासिल करने के लिए गाँव की औरतें मक्का मुकरमा आती रहती थीं। जिन दिनों जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी, उन्हीं अयाम में कबीला बनी साद की कुछ औरतें इसी गर्ज से मक्का मुकरमा के लिए रवाना हुई। उन्हीं औरतों में एक औरत हलीमा सादिया भी थीं। यही वो खुश नसीब खतून हैं जिनको जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माँ बनने का अजीम शरफ हासिल हुआ। रिदात बाकरामत की पुरलुत्फ रोदात उन्हीं की जुबानी पेश खिदमत है। माई हलीमा फरमाती हैं, हमारे इलाके में कहत पड़ गया, खाने को कुछ न रहा तो बनी साद से ताल्लुक रखने वाली 10 औरतें रदात के लिए बच्चों की तलाश में मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुई। आप फरमाती हैं, मैं भी अपने खावंद के हमरा उनके हम रिकाब थी। सवारी के लिए हमारे पास एक ऊँटनी और एक सफेद रंग की गधी थी। कहत साली की वजह से ऊँटनी के थन खुश्क हो चुके थे और उनमें से एक कतरा दूध का नहीं निकलता था। गधी भी इतनी लागर और कमजोर हो चुकी थी कि बमुश्किल चल रही थी, बार बार पीछे रह जाती थी और काफिले वालों को रुक रुक कर हमारा इंतजार करना पड़ता था। बहरहाल यूं तू करके हम मक्का मुकरमा पहुंच गए और बच्चों की तलाश शुरू कर दी। मेरी साथी औरतों को तो बच्चे मिल गए, मगर अजीब इत्तेफाक हुआ कि मुझे कोशिश के बावजूद कोई बच्चा न मिल सका। इसी दौरान जनाब अब्दुल मुत्तलिब उधर आ निकले और मुझसे पूछने लगे कि तू कौन है? बनी साद की एक औरत हूँ, मैंने जवाब दिया। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, तेरा नाम क्या है? मैंने बताया, मेरा नाम हलीमा है। ये सुनते ही जनाब अब्दुल मुत्तलिब के चेहरे पर
خوشی امنڈ آئی اور مسکراتے ہوئے بولے خوب حلم اور سعادت دو ایسی صفات ہیں جن کے ساتھ عمر بھر کی بھلائی اور دائمی عزت وابستہ ہے۔ آپ نے فرمایا حلیمہ میرے گھر میں ایک یتیم بچہ ہے، میں نے اس کے بارے میں بنی سعد کی دیگر عورتوں سے بھی بات چیت کی ہے، مگر والد زندہ نہ ہونے کی بنا پر کوئی عورت اسے لینے پر آمادہ نہیں ہوتی۔ وہ سب کہتی ہیں کہ ہم تو بچے کے ماں باپ سے انعام و اکرام ملنے کی توقع پر رضاعت کی خدمات انجام دیتی ہیں۔ جس بچے کا باپ وفات پا چکا ہو اس کی رضاعت سے ہمیں کسی خاص بھلائی کی امید نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا حلیمہ کیا تو اسے لینے کے لیے تیار ہے؟ تو آپ نے جواب دیا ذرا ٹھہریے، میں اپنے شوہر سے پوچھ کر بتاتی ہوں۔ آپ فرماتی ہیں چنانچہ میں اپنے خاوند کے پاس آئی اور اسے بتایا کہ مجھے اور تو کوئی بچہ نہیں مل سکا، البتہ عبد المطلب کا ایک یتیم پوتا ہے، اگر اجازت ہو تو میں اس کو ہی لے لوں۔ مجھے یہ بات کچھ اچھی معلوم نہیں ہوتی کہ باقی تمام عورتیں تو بچے لے کر جائیں اور میں خالی ہاتھ لوٹ جاؤں۔ خاوند نے بخوشی اجازت دے دی تو میں دوبارہ جناب عبد المطلب کے پاس آئی۔ وہ بیٹھے میرا انتظار کر رہے تھے۔ جب میں نے انہیں خاوند کی رضامندی کے بارے میں بتایا تو وہ کھل اٹھے اور مجھے ساتھ لے کر آمینہ کے گھر کی طرف چل دیے۔ سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مجھے اہلا و سہلا کہا، پھر اس کمرے میں لے گئیں جس میں بچہ تھا۔ دوستو سیدہ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں وہ بچہ نہایت ہی سفید اونی کپڑے میں لپٹا ہوا تھا اور سبز رنگ کی ریشمی چادر پر محو خواب تھا۔ اس کے بدن سے خوشبو کی لپٹیں اٹھ رہی تھیں اور فضا میں دل اویس مہک رچی بسی تھی۔ اتنا حسین و جمیل اور پیارا بچہ میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس خیال سے کہ وہ جاگ نہ اٹھے میں دھیرے دھیرے آگے بڑھی اور آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے سینے پر رکھ دیا۔ اسی وقت اس نے آنکھیں کھول دی اور مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ اس کی روشن روشن آنکھوں سے کنیں پھوٹ رہی تھیں۔ میں بے تابانہ اس پر جھک گئی اور اس کی پیشانی کو چوم لیا، پھر اسے اٹھا کر سینے سے لگایا، گھر والوں سے اجازت لی اور اپنی قیام گاہ پر واپس آ گئی۔ دوستو سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں خشک سالی کے دوران اچھی غذا میسر نہ آنے کی وجہ سے میرا دودھ تقریباً ختم ہو چکا تھا۔ میرا اپنا بیٹا ساری رات بھوک سے بلکتا اور بلبلاتا رہتا تھا، نہ خود سوتا تھا نہ ہمیں سونے دیتا تھا۔ مگر جب میں عبد المطلب کے پوتے کو دودھ پلانے بیٹھی تو حیرت انگیز طور پر بے تحاشا دودھ اتر آیا۔ ایک طرف سے پلانے کے بعد جب دوسری طرف پلانا چاہا تو اس نے منہ پرے کر لیا، گویا دوسری جانب اپنے رضائی بھائی کے لیے چھوڑ دی۔ رضاعت کی پوری مدت میں اس کا یہی معمول رہا۔ دودھ کافی تھا، میں نے اپنے بیٹے کو بھی پلایا اور وہ اچھی طرح سیر ہو کر سو گیا۔ آپ فرماتی ہیں دونوں بچوں کو آرام سے لٹانے کے بعد اپنا پیٹ بھرنے کی فکر ہوئی۔ میرا خاوند اٹھ کر اونٹنی کی طرف گیا کہ شاید مسلسل نچوڑنے سے کچھ رس ہی پڑے، مگر ہماری حیرت کی انتہا نہ رہی جب ہم نے دیکھا کہ اونٹنی کے تھن پوری طرح بھرے ہوئے ہیں۔ چنانچہ ہم نے خوب دودھ دہا اور جی بھر کر پیا۔ قحط کے بعد وہ پہلی رات تھی جب ہم نے پوری آسودگی سے بسر کی۔ پرآسائش رات گزارنے کے بعد صبح جب بیدار ہوئے تو میرا خاوند کہنے لگا حلیمہ واللہ تو کوئی بڑی مبارک روح لے کر آئی ہے۔ میں نے جواب دیا باخدا مجھے بھی یہی امید ہے۔ دوستو سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں واپسی پر آمینہ کے لال کو سینے سے لگائے جب میں اپنی سواری پر سوار ہوئی تو اس مولود مسعود کی برکت نے ایسا اثر دکھایا کہ وہی سواری جو آتی دفعہ چلنے سے قاصر تھی اتنی تیز گام ہو گئی کہ بار بار کارواں کو پیچھے چھوڑ جاتی۔ وہ لوگ مجھ سے کہتے حلیمہ ہم پر ترس کھا، اتنی تیز نہ چل کہ ہم تیرا ساتھ نہ دے سکیں۔ میری ساتھی عورتیں حیرت سے پوچھتی حلیمہ کیا یہ وہی سواری نہیں ہے جو آتے وقت اس قدر لاغر تھی کہ تیرا بوجھ بھی نہیں سہار سکتی تھی اور تجھے بار بار اتر کر پیدل چلنا پڑتا تھا؟ جب میں جواب دیتی کہ سواری تو وہی ہے تو وہ تعجب سے پکار اٹھتی واللہ اب تو اس کی شان ہی نرالی ہے۔ دوستو سیدہ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں جب ہم اپنے گھروں میں پہنچے تو فضا یوں مہک اٹھی کہ بنی سعد کا کوئی ایسا گھر نہ تھا جس سے کستوری کی خوشبو نہ پھوٹتی ہو۔ اس مبارک بچے کی آمد سے میرے گھر میں خوشحالی اور راحت کا دور دورہ ہو گیا۔ ہمارا علاقہ قحط زدہ تھا، گھاس اور سبزہ نام کو نہ تھا، مگر میری بکریاں جب سر شام صحرا سے واپس آتی تو ان کے پیٹ غذا سے اور تھن دودھ سے بھرے ہوتے، جبکہ باقی لوگوں کی بکریاں بھوکی لوٹ کر آتی اور ان کے نیچے ایک قطرہ دودھ کا نہ ہوتا۔ بیلے والوں کو مجھ پر رشک آتا اور وہ اپنے نوجوانوں سے کہا کرتے تم بھی وہی بکریاں چروایا کرو جہاں حلیمہ کی بکریاں چرتی ہیں۔ نوجوان جواب دیا کرتے چراتے تو ہم بھی وہی پر ہیں، اللہ جانے ہماری بکریاں کیوں بھوکی رہ جاتی ہیں۔ دوستو جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات سے صرف حلیمہ سعدیہ ہی فیض یاب نہیں ہوئی، بنی سعد کے دیگر افراد کو بھی وافر حصہ ملا۔ قبیلے کا کوئی فرد اگر بیمار پڑ جاتا تو مرض سے متاثرہ حصے پر آپ کا دست مبارک رکھتا اور اسی وقت شفا یاب ہو جاتا۔ اسی طرح اگر کوئی جانور مبتلا مرض ہو جاتا تو اس پر بھی آپ کا دست شفا پھرایا جاتا۔ دوستو بچپن کا دور کھیل کود کا زمانہ ہوتا ہے، مگر جس کے کندھوں پر دو جہاں کا بوجھ پڑنے والا تھا اور آپ کو ابتدا سے ہی کھیل کود
से कोई दिलचस्पी न थी। माई हलीमा फरमाती हैं वो खेल कूद के काबिल हुआ, अपने भाई के साथ खेलने तो चला जाता था मगर खुद किसी खेल में शरीक न होता, बस भाई को दूसरे बच्चों से खेलते हुए देखता रहता। कभी कभी उसको भी मना किया करता और उसे समझाया करता कि हम खेल के लिए नहीं पैदा किए गए। दोस्तों, सईदा हलीमा फरमाती हैं एक दफा रात के किसी पहर मेरी आंख खुल गई तो मैंने सुना कि वो अपने रब के साथ यूं मसरूफ राज़ो न्याज़ था। ला इलाहा इल्लल्लाह कुद्दूसन कुद्दूसन नामतुल उजून वर्रहमान ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम। ला इलाहा इल्लल्लाह पाक है, आंखें सो गई मगर रहमान को ना ऊँग छू सकती है ना नींद। दोस्तों, जो बच्चा खेलने से जी चराए वो अमूमन बीमार और मुरियल सा होता है, मगर ताज्जुब है कि जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेल से बिजारी के बावजूद काबिल रश्क सेहत के मालिक थे। सईदा हलीमा फरमाती हैं 9 माह की उम्र में आप फसीह गुफ्तगू फरमाते थे और जब 10 महीनों के हुए तो बच्चों के साथ तीर अंदाजी भी फरमाया करते थे। आप फरमाती हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोजाना चंद लम्हों के लिए सूरज की रोशनी जैसा नूर नाजिल होता फिर छट जाता था। आप फरमाती हैं एक दिन शदीद गर्मी थी और दोपहर का वक्त था। अचानक मैंने महसूस किया कि वो घर में नहीं है। मैं उसकी तलाश में बेताबाना बाहर की तरफ लपकी, देखा तो वो अपनी बहन शीमा के पास बैठा था। मैंने शीमा को डांटते हुए कहा इस गर्मी में तो उसे बाहर निकाल लाई है। शीमा ने जवाब दिया अम्मी मेरे भाई को तो जरा सी गर्मी भी नहीं लगी, इस पर तो बादल का एक टुकड़ा साया किए हुए था, ये चलता था तो साया भी चलता था, ये रुकता था तो साया भी रुक जाता था। आप फरमाती हैं मैंने हैरत से पूछा बेटी क्या तू सच कह रही है? शीमा ने पूरे यकीन से जवाब दिया हाँ अल्लाह की कसम मैं सच कह रही हूँ। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। इस वीडियो को आपने अपने दोस्तों के साथ और अपने प्यारों के साथ भी ज़रूर शेयर करना है। नूर इस्लाम को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह ताला आपको हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।